अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। ISIS ने बरतानवी यरगुमाल डेविड हेंस को हलाक कर दिया। कल जारी करदा वीडियो में बरतानवी यरगुमाल और इमदादी कारकुन डेविड हेंस का सर कलम करते हुए दिखाया गया। वजीर आजम बरतानिया ने इस कार्रवाई पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया और डेविड हेंस के कातिल भूतों का ताक़ुब करने और इन्हें तबाह व बर्बाद करने का अहद किया। वजीर आजम ने यह इशारा दिया है कि वो इराक और शाम में दाइश दहशतगर्दों के खिलाफ फिजाई हमलों की इजाजत दे सकते हैं। उन्होंने एक जज्बाती बयान में हेंस को बरतानवी हीरो करार दिया और कहा कि इस पर सारे बरतानिया को फख्र है। डेविड हेंस दूसरे बरतानवी यरगुमाल है जिन्हें दाइश ने कत्ल किया है। इस वीडियो में दाइश ने एक और बरतानवी यरगुमाल को दिखाया है और जिसका नाम एलिन हैनिंग है और ये नारंगी रंग के कपड़े पहने हुए हैं। दाइश ने कहा कि अगला निशाना हैनिंग होगा। डेविड कैमरॉन ने डाउनिंग स्ट्रीट में खिताब करते हुए कहा कि डेविड हेंस को इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया जिसका तस्वुर भी नहीं किया जा सकता और ये कार्रवाई एक ऐसी तंजीम ने की है जो बुराई की मुंह बोली तस्वीर है। उन्होंने कहा कि हम डेविड हेंस के जिम्मेदार कातिलों का ताक़ुब करेंगे और इनसे पूरा बदला लिया जाएगा, ख्वाह इसके लिए कितना ही वक्त दरकार हो। बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट साक्षी महाराज ने एक मुतनाज़ा रिमार्क में इल्जाम आयद किया कि दीनी मदारिस में मुस्लिम तलबा को दहशतगर्दी की तालीम दी जा रही है। साक्षी महाराज के इस इश्तियाल अंगेज रिमार्क पर दीगर पार्टियों ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया और बीजेपी पर इल्जाम आयद किया कि वो फिरके वाराना कशीदगी फैलाते हुए शहरियों में नफरत पैदा करने की कोशिश कर रही है। उत्तर प्रदेश के जिला कनूज में बीजेपी MP ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि दीनी मदारिस में जो तालीम दी जा रही है वो दहशतगर्दी की तालीम है। ये दीनी मदारिस मुस्लिम नौजवानों को दहशतगर्द और जिहादी बना रहे हैं और ये कौमी मफाद में नहीं है। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि दीनी मदरसों में तलबा को कौम परस्ती का दर्स नहीं दिया जाता। उन्होंने सवाल किया कि आप मुझे बताइए कि इन दीनी मदारिस में से किसी एक में भी 15 अगस्त और 26 जनवरी को कौमी परचम लहराया जाता है। बीजेपी के हिंदुत्व कट्टर पसंद लीडर ने कहा कि दीनी मदारिस जिनका कौमियत से कोई ताल्लुक नहीं होता सरकारी इमदाद हासिल कर रहे हैं। हमारे कई स्कूलों में सरकारी इमदाद नहीं मिलती लेकिन हुकूमत इन दीनी मदारिस को इमदाद दे रही है जिनका कौम परस्ती से कोई लेना देना नहीं है। उत्तर प्रदेश की हुक्मरान समाजवादी पार्टी ने साक्षी महाराज की नफरत अंगेज तकरीर की मजम्मत की और कहा कि इस तरह के बयानात का मकसद फिरकों में इंतशार पैदा करना है, जबकि कांग्रेस ने कहा कि बीजेपी की एक और नफरत अंगेज मुहिम है। शिवसेना बीजेपी इत्तेहाद में मुजव्विज़ा महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के लिए नशिस्तों की तकसीम के मामले में कशीदगी बढ़ती जा रही है। बीजेपी ने शिवसेना सरबराह उद्धव ठाकरे का ये बयान मुस्तरद कर दिया कि इस इत्तेहाद को कामयाबी की सूरत में चीफ मिनिस्ट्री का ओहदा इन्हें दिया जाना चाहिए। उद्धव ठाकरे ने कल पहली मरतबा बरसरे-आम अपनी ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि 15 अक्टूबर के इंतखाबात के बाद अगर इस इत्तेहाद को इख्तियार हासिल हुआ तो वो चीफ मिनिस्टर बनना चाहेंगे। इसके साथ साथ शिवसेना ने पार्टी तर्जुमान सामना में भी बीजेपी पर तनकीद की। शिवसेना रुकने पार्लियामेंट संजय रावत ने भी उद्धव ठाकरे के बयान का हवाला देते हुए कहा कि आइंदा चीफ मिनिस्टर शिवसेना का ही होगा। पार्टी के इस जारहाना मौक़िफ़ को देखते हुए बीजेपी ने जवाबी तनकीद शुरू कर दी। पार्टी तर्जुमान माधव भंडारी ने कहा कि असेंबली इंतखाबात में कामयाबी की सूरत में आइंदा हुकूमत बीजेपी की ज़ेर क़यादत होगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी सदर अमित शाह ने दौरे मुंबई के मौके पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया है और इनका फैसला कतई होगा। बीजेपी लीडर और महाराष्ट्र उमूर के इंचार्ज राजीव प्रताप ने भी शिवसेना के मौक़िफ़ पर तनकीद करते हुए कहा कि चीफ मिनिस्ट्री के मसले पर हलीफ जमातों को बहस में नहीं जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इसका फैसला इंतखाबात के बाद होगा। मलेशियाई एयरलाइंस का हिंदुस्तान के लिए परवाज करने वाला एक तैयारा कल टेक्निकी खराबी के सबब दोबारा कोलालमपुर एयरपोर्ट पहुंच गया, जहां बहिफाजत लैंडिंग की गई। वाज़ेह रहे कि बदतरीन खसारे से 2-4 मलेशियाई एयरलाइंस इदारा इस साल 2 संगीन सानहों से गुजरा है। तफसीलात के मुताबिक फ्लाइट नंबर HM 198 रात 10:20 पर कोलालमपुर से हैदराबाद के लिए रवाना हुआ, लेकिन ये बोइंग 737-800 एक टेक्निकी खराबी के सबब दोबारा रात 2:01 पर कोलालमपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वापस पहुंच गया और बहिफाजत लैंडिंग की। हज कमेटी के तौसीत से रवाना होने वाले आज़मीन हज की पहली परवाज तकरीबन 4 घंटे ताखीर के साथ मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना हुई। आज़मीन हज का पहला काफिला कल तलबिया की गूंज में हज हाउस से अलग सुबह रवाना किया गया, जो कि शेड्यूल के मुताबिक 11:30 बजे परवाज करना था, लेकिन टेक्निकी खराबी के बाद
350 عازمین پر مشتمل یہ قافلہ 3 بجے کے بعد شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روانہ ہوا۔ عازمین کی پرواز میں تاخیر کی اطلاع کے ساتھ ہی ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی کے علاوہ دیگر ذمہ دار ایئرپورٹ پہنچ گئے اور طیارے کی روانگی تک ایئرپورٹ پر موجود رہے۔ عازمین حج کو ریاستی حج کمیٹی کی جانب سے ایئرپورٹ پر ناشتہ اور ظہرانہ فراہم کیا گیا تاکہ عازمین کسی قسم کی مشکلات کا شکار نہ ہو۔ سعودی ایئر لائنز کے طیارے سے عازمین کی روانگی میں ہوئی تاخیر کی وجوہات کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ طیارے میں ٹیکنیکی خرابی کے بعد جدہ سے دوسرے طیارے کی آمد تک عازمین کو انتظار کروایا گیا۔ ایئرپورٹ پر عازمین کو روانہ کرنے کے لیے موجود رہنے والے قائدین میں جناب محمد محمود علی ڈپٹی چیف منسٹر تلنگانہ کے علاوہ رکن اسمبلی بودھن محمد شکیل عامر، جناب سنوبر پٹیل صدر نشین مدھیہ پردیش حج کمیٹی و رکن زونل مرکزی حج کمیٹی کے علاوہ اسپیشل آفیسر ریاستی حج کمیٹی جناب پروفیسر ایس شکور، سعودی ایئر لائنز کے ذمہ داران پریم کمار، جناب افتخار احمد، جناب عبد الواحد، جناب محمد مشتاق، کسٹمز عہدیدار جناب ساجد غوری، CISF عہدیدار انل دامودھر، امیگریشن عہدیدار پشپال سنگھ، بیمل کمار اور روی کمار موجود تھے۔ قبل ازیں عازمین کی حج ہاؤس واقع نامپلی سے روانگی کے موقع پر روح پرور مناظر دیکھے گئے۔ عازمین کے رشتہ داروں نے بدید نم تلبیہ کی گونج میں اللہ کے مہمانوں کو روانہ کیا۔ عازمین حج کی روانگی سے قبل مولانا مفتی خلیل احمد شیخ الجامع نظامیہ نے عازمین سے خطاب کرتے ہوئے انہیں مشورہ دیا کہ وہ اس اہم ترین عبادت کے دوران خشوع و خضوع کی برقراری پر توجہ دیں۔ انہوں نے بتایا کہ حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے مہمانوں کو منتخب فرماتے ہیں۔ مرکزی وزیر شہری ترقیاتی و پارلیمانی امور ایم وینکیا نائیڈو نے کہا کہ حیدرآباد ایک بہت بڑا اور کشادہ شہر ہے جو سب کا ہے۔ نائیڈو نے کہا کہ حیدرآباد میں دنیا کے مختلف گوشوں میں رہنے والے افراد کو اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش اور قوت موجود ہے۔ یہ اس کی ایک خصوصیت بھی ہے۔ یہی کافی ہوگا کہ حکومت میں موجود افراد حیدرآباد کی اس قوت و کشش کو متاثر نہ کریں۔ اگر مزید حوصلہ افزائی کی جائے تو یہ شہر مزید ترقی کر سکتا ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف کمپنی سیکریٹریز آف انڈیا کے مرکز برائے مہارت کے لیے سنگ بنیاد رکھنے کے بعد اپنے خطاب میں وینکیا نائیڈو نے کہا کہ حیدرآباد سب کا ہے اور اس شہر میں رہنے والے تمام افراد کو مساویانہ آزادی حاصل ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ عید الاضحیٰ سے قبل ہندو بنیاد پرست تنظیمیں بڑے جانوروں کو لے کر شہر میں فساد برپا کرنے کا منظم منصوبہ بنا چکے ہیں۔ پہاڑی شریف کے علاقے جلپلی میں کل اس وقت کشیدگی پیدا ہو گئی جب بجرنگ دل اور وشو ہندو پریشد کے کارکنوں نے بڑے جانور کے گوشت سے لدی گاڑی پر اچانک حملہ کر دیا۔ تفصیلات کے بموجب ایمفا کولڈ اسٹوریج سے تعلق رکھنے والی گاڑی کو ہندو بنیاد پرست تنظیموں سے وابستہ کارکنوں نے جلپلی کے قریب روک لیا اور اس پر پتھروں اور لاٹھیوں سے حملہ کر دیا۔ اس واقعے میں گاڑی کو شدید نقصان ہوا اور اس واقعے کی اطلاع ملنے پر پہاڑی شریف پولیس کی ایک ٹیم موقع واردات پر پہنچ کر VHP اور بجرنگ دل کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج کی۔ سب انسپکٹر پہاڑی شریف AA راجو نے بتایا کہ اس واقعے کی ویڈیو موجود ہے اور حملہ آوروں کی نشاندہی کی کارروائی کی جا رہی ہے اور انہیں عنقریب گرفتار کر لیا جائے گا، جبکہ کولڈ اسٹوریج کی گاڑی کو پہاڑی شریف پولیس نے ضبط کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ حسینی علم پولیس نے 5 افراد بشمول ایک خاتون کے خلاف اغوا، عصمت ریزی و دیگر سنگین الزامات کے تحت گرفتار کر لیا اور گرفتار افراد میں پرانے شہر سے تعلق رکھنے والا ایک قاضی بھی شامل ہے جس پر کمسن لڑکی کی زبردستی شادی کروانے کا سنگین الزام ہے۔ یہ بات انسپکٹر حسینی علم بالاجی نائک نے بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ 3 سپٹمبر کے دن چنران گٹے کے علاقے سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون نے اپنی بیٹی کے اغوا کی شکایت درج کروائی تھی اور پرویز نامی ایک نوجوان پر الزام لگایا تھا۔ انسپکٹر نے بتایا کہ پرویز نے اس 17 سالہ کمسن لڑکی کو زبردستی کرناٹک لے گیا تھا اور اس نے 1 سپٹمبر کے دن لڑکی کا مبینہ طور پر اغوا کیا تھا اور اپنے ساتھیوں کی مدد سے، جن میں ایک جوڑا بھی شامل ہے، اس کمسن لڑکی سے شادی کرائی تھی اور چند روز بعد شہر آ گیا جہاں وہ یاقوت پورے علاقے میں رہنے لگا تھا۔ حسینی علم پولیس نے لڑکی کی والدہ کی شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے پرویز بشمول 5 افراد جن میں مغل پورہ علاقے کا ایک قاضی بھی شامل ہے اس کو گرفتار کر لیا۔ پرویز پیشے سے آٹو الیکٹریشین بتایا گیا ہے جو کربلا میدان علاقے میں کام کرتا تھا اور دہلی دروازہ چار مینار کا ساکن ہے۔ حسینی علم پولیس نے یہ بات بتائی۔ شاہین نگر کے بدنام زمانہ اسنیک گینگ کی جانب سے بے بس لڑکی کی عصمت ریزی کی ویڈیو کلپنگ واٹس ایپ کے ذریعے پھیلانے کے الزام میں گرفتار کنگ کوٹھی کے 4 افراد کی ضمانت پر رہائی عمل میں آئی ہے، جنہیں گزشتہ روز پولیس نے عدالتی تحویل میں دے دیا تھا، جہاں جیل منتقلی سے قبل عدالت میں اس کو پیش کیا گیا اور عدالت نے اس کی ضمانت منظور کر دی اور وہ رہا ہو گئے۔
साइबराबाद की साइबर क्राइम पुलिस ने इन 4 अफराद सैयद बिन सालम, मोहम्मद बिन इब्राहिम, मोहसिन उमर अल जाबरी और हबीब उस्मान साकिनान किंगकोठी को गिरफ्तार करते हुए इनके कब्जे से 4 मोबाइल फोन जब्त कर लिए थे।